बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप लोग देखना शुरू कर चुके हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल आसान उर्दू SBL। मेरा अजीज दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त कारी फ़हीम अहमद कासमी। मेरा अजीज दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं इस वक्त बड़ा ही नाजुक दौर चल रहा है और हर तरफ एक फितना रूनुमा हो रहा है। हमें ये चाहिए कि हम इन फितनों से बचने के लिए कुछ ऐसे अमल करें जिसको हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ताकीद फरमाई है और हदीस में उसका सबूत भी मिलता है। वो कौन से अमल हैं और क्या ताकीद है, इसी वीडियो में मैं आपके सामने जिक्र करूंगा, क्योंकि फितनों का दौर है और बहुत बड़ा फितना हमारे सामने आने वाला है जिसको हम दज्जाल के फितने से जानते हैं। दज्जाल के फितने से कैसे बचा जा सकता है इसके बारे में मैं इस वीडियो में जिक्र करूंगा, तो बने रहिए आप हमारी वीडियो में आखिर तक। तो मोहतरम अज़ीज़ दोस्तों, जैसा कि मैंने बताया कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जहां क़यामत तक आने वाले फितनों का जिक्र किया, उसमें सबसे बड़ा फितना जो जिक्र किया गया वो दज्जाल का फितना है। और ये दौर बिल्कुल ऐसा है कि दज्जाली फितने रूनुमा होने शुरू हो गए हैं। मैं आपको थोड़ी सी यहाँ पर सूरह कहफ की बात बताता चलूँ। सूरह कहफ की अभी तफसीर हमारे सामने आई, मैंने पढ़ी। उसमें ये तीन चीज़ों का कुफ़ार मक्का ने हुजूर से सवाल किया था। एक सवाल किया था कि ये बताइए वो कौन सा बादशाह है जिसने मशरिक से लेकर मगरिब तक सफ़र किया। दूसरा सवाल किया अस्हाबे कहफ कौन थे, कितने थे और कहाँ उनका मकाम था। और तीसरा एक सवाल दोस्तों ये किया था उन्होंने कुफ़ार मक्का ने कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि रूह के बारे में आपका क्या ख्याल है। बहुत से सवाल किए थे, कुरान करीम में उनका बहुत सा जिक्र है। बहरहाल मैं तफसीर में नहीं जाना चाहता, लेकिन यहाँ पर एक फितने के बात में कर रहा हूँ जिसका नाम है दज्जाली फितना। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, और ये सही हदीस है मुस्लिम शरीफ में और अबू दाऊद शरीफ में और सुनन इब्ने माजा में। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जो शख्स सूरह कहफ की 10 आयत शुरू की और 10 आयत आखिर की पढ़ ले, उसके लिए एक नूर बन जाता है और दज्जाली फितने से वो महफूज हो जाता है और दज्जाली फितने से वो महफूज हो जाएगा। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा बयान करती है कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मरतबा बहुत ज़्यादा खुश थे और आपने कहा कि आयशा जो मांगना चाहती हो मांग लो। मेरे दिल में ख्याल आया कि मैं ऐसी क्या चीज़ मांगूँ, आज मेरे आका इतने खुश हैं। तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु से अपने अब्बा से इस बात का जिक्र किया कि आका आज इतने खुश हैं, मेरे महबूब हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतने खुश हैं कि आज वो खुद कहते हैं कि जो मांगना है मांग लो, आप बताइए मैं उनसे क्या मांगूँ। तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कहा, ए अहमक आयशा, उनसे अपनी आफियत के लिए और अपनी मगफिरत के लिए और दीगर चीज़ों के लिए, खुशहाली के लिए दुआ कर। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये इल्तिजा था हज़रत आयशा ने की कि अल्लाह के रसूल, मैं आपसे मांगती हूँ कि आप मेरे लिए दुआ करते हैं। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो उनके लिए दुआएं की थी उसमें एक दुआ ये भी थी कि आयशा, अल्लाह तुझे दज्जाल के फितने से महफूज रखे। और एक दूसरी रिवायत में इस तरह ये वाक़या है कि एक औरत हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र मुबारक की ज़ियारत करने के लिए आई। हज़रत आयशा से कहा कि मुझे हुजरे मुबारक दिखा दो। हज़रत आयशा ने हुजरे मुबारक खोल दिया और वो औरत हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र मुबारक पर पहुंची और कुछ दुआएं करने के बाद में खुश होती हुई बाहर निकली और कहा कि आयशा, तूने मेरी मुराद पूरी की, अल्लाह तुझे दज्जाल के फितने से बचाए। ये इस तरह एक वाक़या है। बहरहाल बहुत से ऐसे हदीस में वाक़े मिलते हैं। अब दोस्तों, दज्जाली फितना क्या है और ये कब रूनुमा होगा? दोस्तों, दज्जाल का फितना बिल्कुल ज़माना दराज, ये समझो बिल्कुल करीब है, और वो कब रूनुमा हो जाए ये कुछ कहा नहीं जा सकता। लेकिन आजकल ऐसे फितने दौर हो गया है कि दज्जाल के फितने बिल्कुल हमारे सरों के ऊपर हैं, हमारे घरों के अंदर दाखिल हो चुके हैं। आप सोच रहे होंगे हमारे घरों के अंदर कैसे दाखिल हो गए। दोस्तों, ये जो मोबाइल है ये एक दज्जाल का फितना ही है जो हमारे और मेरे और आपके सबकी जेब में मौजूद है। आजकल जो नाच गाने बजाने, बेहयाई, बेशर्मी, फहश चीज़ें जो है वो सारी की सारी दज्जाली फितने में शामिल हैं, जो मेरी और आपकी निगाहों के सामने ना चाहते हुए भी मोबाइल की स्क्रीन के ज़रिए पहुंच जाती हैं। हम अपनी निगाहों का चाहे जितना ही ख्याल कर लें, चाहे जितना हम अपनी निगाह की हिफाजत कर लें, लेकिन
آپ جتنی نگاہ کا حفاظت کریں گے اتنی ہی یہ اور زیادہ ٹکراتی ہیں. ہر جگہ ہر بے شمار عورتیں بازاروں میں، سڑکوں پر، محلے میں اور بستیوں میں بے شمار عورتیں، اور خصوصاً بازاروں میں تو اتنی ایسا ریلا کا ریلا ہوتا ہے، ریلا ہوتا ہے کہ اللہ معاف کرے. تو اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان چیزوں سے حفاظت فرمائے اور اپنی نگاہوں کی حفاظت کرتے ہوئے دجال کے فتنے سے بھی اللہ ہماری حفاظت فرمائے. دوستو دجال جب نکلے گا اس کے بارے میں یہ آتا ہے کہ وہ اتنا تیز ترہ ہوگا اور اس کی میعاد صرف 40 دن تک دنیا میں رہے گا، لیکن اس کا ایک دن 1 سال کے برابر، دوسرا دن 1 مہینے کے 6 مہینے کے برابر، تیسرا دن 1 مہینے کے برابر اور چوتھا دن 1 ہفتے کے برابر. باقی دن اس کے نارمل ہوں گے، لیکن وہ اتنے سخت ترین دن ہوں گے کہ وہ جس کو چاہے گا مردے کو زندہ کر دے گا، اپنی جنت بنا کر کے دکھا دے گا، اپنی جہنم بنا کر کے دکھا دے گا. ایمان والوں کو اس قدر وہ اذیت پہنچائے گا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے لیے دعا کی ہے، وقنا من فتنتی مسیح الدجال، کہ اللہ مجھے مسیح دجال کے فتنے سے حفاظت فرما. دوستو ہمیں بھی چاہیے کہ ہم بھی اللہ تعالیٰ سے دعا کریں، ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر اور وقنا من فتنتی مسیح الدجال. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی دعا اس طرح کی ہے کہ اللہ مجھے عذاب قبر سے اور عذاب حشر سے اور دجال کے فتنے سے حفاظت فرما. اب دوستو دجال کا فتنہ کیا ہے؟ ہم بہت سی چیزیں ایسے ہمارے سامنے ہیں جس کا ہم یہ تصور بھی نہیں کرتے کہ دجال کے فتنے شامل ہے. مان لیجئے ابھی ایک بہت زیادہ ٹرینڈ چل رہا تھا جس کو منور کے نام سے کوئی ایک لڑکا تھا جو منور، وہ بگ باس میں گیا تھا. بگ باس میں ایک آنکھ بنی ہوتی ہے، آپ دیکھتے ہیں. میں نے اس کی تحقیق میں کچھ پڑھا تو میرے ذہن کام کرنا بند کر گیا کہ یہ ایسا، ہم یہ چاہتے ہیں کہ آپ بگ باس اتنا اچھا سیریل ہے اور لوگ ایسے اور ایسے، لیکن یہ دجال کا کتنا بڑا فتنہ ہے. یعنی اس کو پوری آنکھ ایسے دکھائی دے رہی ہے کہ یہ واقعی میں ایسا لگتا ہے کہ دجال سامنے بیٹھا ہوا ہے، نعوذ باللہ. تو میرا عزیز دوستو ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے آپ کو اور اپنے اہل و عیال کو اس گئے گزرے دور میں اپنے ایمان کی، اپنی جان اور مال، عزت آبرو کی حفاظت کریں. اور ذریعہ صرف ایک ہی ہے کہ ہم اپنے آپ کو قرآن کریم کے ساتھ وابستہ کر لیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں کے ساتھ وابستہ کر لیں اور اپنے آپ کو دین شریعت کے مطابق زندگی میں لانے کی کوشش کریں، شریعت کے مطابق اپنی زندگی گزارنے کی کوشش کریں. جو بندہ شریعت کے مطابق زندگی گزارنے کی کوشش کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس سے خوش ہوتا ہے، اس کے گناہوں کو معاف کرتا ہے اور اس کے لیے آسانیاں پیدا کرتا ہے. ورنہ دوستو آج کل جو دور چل رہا ہے، میری نہیں، آپ بڑے بڑے علماء دین کی اور بڑے بڑے اکابرین اسلاف کی بات اٹھا کر کے دیکھ لیجئے. آج کل جو دور چل رہا ہے، ہمارے اکابرین کہہ رہے ہیں اور بڑے سختی اور تاکید کے ساتھ کہہ رہے ہیں کہ اپنے آپ کو، اپنے اہل و عیال کو، خصوصاً چھوٹے چھوٹے بچوں کو دین سے وابستہ کرو. اگر آپ دین سے ان کو وابستہ نہیں کرو گے تو آنے والی نسل یا تو مکمل دین سے خارج ہو جائے گی یا پھر مکمل دین کے اندر آئے گی. اب یہ آپ کے ہاتھ میں ہے کہ آپ اپنی آنے والی نسل کو مکمل دین کے اندر داخل کرنا چاہتے ہیں یا مکمل دین سے خارج کرنا چاہتے ہیں. آج ہی پڑھے لکھے لوگ کچھ ایسے ہوتے ہیں جو کہ اسکول کی 4 کتابیں پڑھ لی تو نئی نئی باتیں کرنا شروع کر دیتے ہیں. ارے میاں یہ تو پرانی باتیں ہیں، شریعت تو پرانی ہے، اتنا یہ ہے اتنا یہ ہے، ٹیکنالوجی اس قدر آگے پہنچ چکی ہے، تم وہی پرانی باتوں پر لے چلتے ہو. یہاں پر مجھے ایک چھوٹا سا واقعہ یاد آیا، میں واقعہ آپ کو سنا کر اپنی بات پوری کرتا ہوں اور اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو دجالی فتنے سے حفاظت فرمائے. اور جیسا کہ میں نے بتایا کہ سورہ کہف کی شروع کی 10 آیتیں اور آخر کی 10 آیتیں روزانہ اپنے معمول میں پڑھنا شروع کریں اور 11 مرتبہ قل یا ایھا الکافرون اور 11 مرتبہ ہی سورہ اخلاص یعنی قل هو اللہ احد یہ اپنے روزانہ کے معمول میں شامل کریں. کسی بھی وقت پڑھ لیں، کسی نماز کے بعد پڑھ لیں، چلتے پھرتے پڑھ لیں، جیسا بھی آپ کے پاس وقت ہو اپنے معمول میں یہ شامل کریں. اور علماء کا یہ تحقیق ہے، علماء کا قول ہے کہ جو شخص یہ معمول بنا لے گا انشاءاللہ وہ دجالی فتنے سے محفوظ ہوگا. اللہ اعلم.